पर्ची माफिया के निर्खे में स्टेशन दाखिला, प्लेटफॉर्म, यहाँ तक के वॉशरूम जाने की भी पैसे। गरीब मुसाफिर परेशान, टोबा स्टेशन को 4 माह से स्टॉप न मिला, ट्रेन का सफर करने वाले ख्वार। बारिश हुई 4 रोज गुजर गए, मगर फैसलाबाद में चंद एक मकामात पर बारिशी पानी अब भी मौजूद। जिलाई काउंसिल डिस्पेंसरी 238 एवानवाला से पानी ना निकाला जा सका। डेंगू की अफजाइश के साथ इमारत किसी वक्त गिरने का भी खदशा। डिस्पेंसरी अमला और इलाज के लिए आने वाले मरीज परेशान। चिन्योट के हेपेटाइटिस केसेस में रिकॉर्ड इजाफा, एक माह में 347 मरीज मौलिक मर्ज का शिकार। 317 हेपेटाइटिस सी और 36 बी में मुब्तला। सीईओ हेल्थ डॉक्टर बशीर आकिफ ने इस्तेमाल शुदा स्ट्रिंजेस का इस्तेमाल बड़ी वजह करार दी। क्रेश प्रोग्राम के चल काबू पाने के इम्तहान करवाए। बढ़ने की वजह ये है कि सिरिंज का बार बार इस्तेमाल, जो ड्रग एब्यूजर हैं, जो नशा करते हैं, वो अफराद, या अगर किसी को ब्लड लग रहा है उसकी प्रॉपर स्क्रीनिंग नहीं हो रही, स्कूल हेल्थ न्यूट्रिशन सुपरवाइजर हैं, उनके जरिए हम कम्युनिटी सेशन करा रहे हैं कि डिजीज किस तरह फैलती है, इससे किस तरह बचाव मुमकिन है। तो इंशाल्लाह ताला हम इस बीमारी के पीछे हैं, अल्लाह के करम के साथ हम इसको जरूर कंट्रोल करेंगे। जंग में पुरानी तर्ज के भट्टे आलूदगी का सबब बनने लगे। गंदगी और चमड़े समेत गैर मयारी ईंधन का इस्तेमाल बड़ी वजह करार। महकमे माहौलियात ने केस पंजाब माहौलियाती ट्रिब्यूनल में भिजवा दिए। समंदरी में भी भट्टा मालिकान ने ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी को ना अपनाया। फैसलाबाद के अराजी रिकॉर्ड सेंटर्स फायदा न दे सके, पटवारियों की हठधर्मी बरकरार। कंप्यूटराइज्ड इंदराज के लिए ताउन ना करने की ठान ली। नाम दुरुस्ती के लिए भी शहरी पटवारियों के रहमो करम पर। कमालिया में चीनी की फी किलो कीमत 92 रुपए तक जा पहुंची। जिला इंतजामिया की जानिब से रेट लिस्ट पर कीमत 70 रुपए। शहरियों की बहसो तकरार, इंतजामिया की जानिब से जुर्माने। 86 की चीनी 70 में बेच कर नुकसान क्यों उठाएं? मुतादिद दुकानदारों ने चीनी बेचना ही बंद कर दी। कभी चीनी, कभी पेट्रोल तो कभी आटे का बहरान। एक के बाद दूसरी आफत से आवाम परेशान। चिन्योट और भवाना में चक्की आटा 60 रुपए किलो में मिलने लगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर मिलने वाला सस्ता आटा गैर मयारी होने की शिकायत। रवा माली साल के बजट की तकनीकी और कानूनी गलतियों को दूर करने की कोशिश। इनामली कमेटी की निशानदही पर ख्वाम माल दरामद करने वाले कमर्शियल इंपोर्टर्स के लिए इनकम टैक्स कम कर दिया गया। इनकम टैक्स 5.5% से कम करके 2% पर बहाल कर दिया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू तारिक नियाजी की ज़ेरे सदारत रेवेन्यू बारे जायजा इजलास। साल 2019-20 में वाजिबात वसूली की रिपोर्ट जारी। जिला भर से ज़रिए इनकम टैक्स, आबियाना, लैंड रेवेन्यू, स्टैंप ड्यूटी की मद में 7 करोड़ से ज़ायद की रिकवरी कर ली गई। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में रिवाइवल ऑफ सिक यूनिट्स की कायमा कमेटी का इजलास। बंद और बीमार यूनिट्स की बहाली के लिए पॉलिसीज पर तबादला ख्याल किया गया। फैसलाबाद में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई। 100 लीटर से जायद नाकिस दूध, 1400 लीटर नाकिस तेल ज़ाया कर दिया, जबकि दीगर सामान भी जब्त कर लिया गया। फैसलाबाद शहर में घरों के अंदर डकैती की वारदातों में इजाफा होने लगा। थाना सदर के इलाके TNT कॉलोनी में शहरी के घर 8 मसाला डाकों की वारदात। लूटमार का सिलसिला 2 घंटे जारी रहा। मुलजिमान 45 लाख रुपए लूट कर फरार। चिन्योट का एक्साइज ऑफिस 20,000 नंबर प्लेट्स और 10,000 स्मार्ट कार्ड जारी ना कर सका। ट्रैफिक पुलिस कार्रवाई करती है, एक्साइज अमला सुनता नहीं। शिकायत लेकर किधर जाएं? शहरी ज़हनी अजियत से दो चार। तांदियावाला में महकमा तालीम की ई ट्रांसफर पॉलिसी से 23 उसात्ज़ा मुस्तफीद हुए। उसात्ज़ा ने ऑनलाइन अप्लाई के जरिए ओपन मेरिट से तबादले करवाए। कहते हैं ई ट्रांसफर पॉलिसी से सिफारिश कल्चर से निजात मिलेगी।
جھنگ محکمہ لوکل گورنمنٹ میں ٹینڈرز کے دوران مبینہ کرپشن کا انکشاف، ٹھیکیدار مسر اقبال نے وزیر اعظم پاکستان کو کارروائی کی درخواست دے دی، اسسٹنٹ انجینئر مرتضی پر 4% کمیشن لینے کا الزام۔ فیصل آباد میں تاجر عید الاضحیٰ سے قبل لاک ڈاؤن کے مخالف کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن لگایا گیا تو اس سے کاروبار شدید متاثر ہوگا۔ اس وقت بازاروں کی بجائے مویشی منڈیوں میں حفاظتی اقدامات زیادہ ضروری ہیں۔ عید قربان قریب، فیصل آباد میں خواتین پر شاپنگ جنون سوار، عمدہ ڈیزائننگ کے کپڑے خریدنے میں مصروف، کہتی ہیں کہ بچوں کی فرمائش پر خریداری کرنے بازار پہنچی ہیں۔ جھنگ کے بازاروں میں ماسک استعمال کرنے کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے۔ ڈچ کوٹ میں بھی کورونا SOPs کی خلاف ورزی، خبر نشر ہونے پر بازار بند۔ جھنگ کی تحصیل کونسل اور میونسپل کمیٹی صفائی نظام مزید بہتر بنائیں، ڈپٹی کمشنر طاہر وٹو کے افسران کو نکاسی آب سمیت تمام امور کی نگرانی کرنے کی ہدایات۔ چنیوٹ میں مویشی منڈیوں کے انتظامات کا جائزہ، عید پر لوڈر گاڑیاں اور عملہ متحرک رکھنے کی تلقین۔ فیصل آباد جیل روڈ پر گٹروں کے ڈھکن غائب، جڑاوالا روڈ، ملت روڈ سمیت شہر کی کئی مصروف ترین شاہراہوں سے بھی ڈھکن چوری ہو گئے، متعدد ٹوٹ پھوٹ کا بھی شکار، اہم شاہراہوں پر کھلے گٹر اور مین ہول موت کو دعوت دینے لگے۔ شورکوٹ ہاؤسنگ کالونی 45 سال بعد بھی بنیادی سہولیات سے محروم، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور سیوریج کا پانی، سڑکیں بھی ٹوٹی پھوٹی۔ ٹائیگر فورس کی خدمات کورونا کے بعد بھی جاری رکھنے کا فیصلہ، تجاوزات و غداگری کے خاتمے اور ڈیٹا کلیکشن کا کام لیا جائے گا۔ فیصل آباد انتظامیہ نے تربیتی ورکشاپس اور فیلڈ ورک کی منصوبہ بندی کر لی۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ نوشین اسرار سے سابق چیئرمین بلدیہ ملک محمد شریف اور سماجی شخصیت طارق چودھری کی ملاقات، شہر کی خوبصورتی اور عوام کی فلاح و بہبود پر تبادلہ خیال، کارڈیالوجی وارڈ کے قیام اور انتظامی اقدامات کو سراہا گیا۔ فیصل آباد کے اسکولوں میں انسدادی ڈینگی اقدامات اور صفائی کے لیے ضلعی افسران نے سر جوڑ لیے۔ CEO ایجوکیشن علی احمد سیان کی سربراہی میں جائزہ اجلاس، DOs کو SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کا ٹاسک سونپ دیا گیا۔ وزیر اعظم بلین ٹری منصوبے کا دوسرا فیز، شجرکاری مہم جاری، تانزیہ والا میں اسسٹنٹ کمشنر اسامہ شارون نے پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر لالیہ فضل عباس نے اپنے دفتر میں پودا لگایا، ڈپٹی DO ایجوکیشن جڑاوالا بھی پودا لگا کر مہم کا حصہ بن گئے، جبکہ پنجاب حکومت کا شجرکاری کے حوالے سے 9 اگست کو تقریبات کا اعلان۔ فیصل آباد میں فورسٹ آفیسر نسیم بٹ کا 9 اگست کو 9000 پودے لگانے کا بھی عزم۔ اخوت فاؤنڈیشن کی جانب سے ٹوبہ ٹیک سنگھ کے 100 مستحق گھرانوں میں راشن تقسیم، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی نائب صدر چودھری اشفاق کی خصوصی شرکت۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام فیصل آباد میں فری آئی کیمپ، غریب مریضوں کے لیے معائنے، علاج اور ادویات کی مفت سہولیات، ماہرین کی ٹیم سفید موتیے کا آپریشن بھی مفت کرے گی۔ تانزیہ والا کے ڈویژنل آفس وابڈہ میں درجہ چہارم ملازم کی ریٹائرمنٹ تقریب، ایکسین محمد طفیل نے چوکیدار محمد بوٹا کے تحائف پیش کیے، نیک خواہشات کے ساتھ رخصت کیا۔ اور کھیل کے حوالے سے انٹرنیشنل ایتھلیٹ اور نیشنل چیمپئن حکومت کی عدم توجہی پر شکوہ کناں، صاحبہ اسرا کہتی ہیں کہ دوسرے ممالک کی طرح پاکستان میں بھی گراؤنڈز بحال کیے جائیں۔